अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करे। नाज़रीन, आज ये जो वीडियो है ना नूर मुकद्दम केस के ऊपर, मैं यकीन करें नहायत दुख और तकलीफ़ में बना रहा हूँ और गुस्सा भी मुझे शदीद है क्योंकि इंसान हूँ। और आपने ये वीडियो पूरी देख के और फैसला भी करना है और इस वीडियो को शेयर भी करना है और उन तक पहुँचानी है जिनके खिलाफ ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। उन्होंने मेरे साथ जो करना कर लें, सीधी सी बात है। ठीक है, मैं आपको बताऊँ, औरत मार्च को मैं डिस्कशन में नहीं लेके आता, ना फेमिनिस्ट को, ना किसी और चीज़ को, ना ये बनैन माफिया को। पिछले 2 माह से मैंने इसको अवॉइड किया, लेकिन पिछले कुछ दिन से ये बहुत ज़्यादा कुछ ऐसी हरकतें कर रही थी जिस पे मुझे बात करनी पड़ी। नूर मुकद्दम पे मैंने फुल फोकस रखा हुआ था कि सिर्फ उस लड़की जिसकी इस दुनिया से चली गई, इतनी दर्दनाक मौत वाकई हुई, तकलीफ दे वाक़या हुआ। आप मेरे व्यूअर्स जो हैं वो जानते हैं मैं क्या बात कर रहा हूँ कि कितना जुल्म हुआ उसके साथ, और मैं उसके साथ पहले दिन से खड़ा हूँ। लेकिन मुनाफकत की इतनी का हद हो गई है, इतनी का हद हो गई है कि आपके सामने आज मैं जो चेहरे लेके आने लगा हूँ, एक्सपोज करने लगा हूँ, उसके बाद आपको अंदाज़ा होगा कि मैं जो बात कर रहा हूँ ये कितनी खौफनाक है। क्योंकि मुनाफकत खुदा ने इसीलिए कहा ना, मुनाफिक आदमी बड़ा गुनाहगार भी है और ख़तरनाक भी है। ठीक है, हिपोक्रेसी जिसको इंग्लिश में ये मम्मी डैडी कहते हैं ना, आप एच से हिपोक्रेसी कह लें या मीम से मुनाफकत कह लें और या बेशर्मी कह लें। मैं आपको बताने लगा हूँ ये जो औरत माफिया, औरत मार्च वाली, और ये याद रखें, ये जो कई औरतें आ जाती हैं ना मेरे पास व्यूअर्स अमेरिका कनाडा की, और कहती हैं कि हम भी फेमिनिस्ट हैं, फेमिनिस्ट का ये मतलब नहीं। मुझे मतलब ना समझाएं, मुझे मतलब बिल्कुल अच्छे से पता है। मैं जिनकी बात कर रहा हूँ वो मैं उन फजूल लोगों की बात कर रहा हूँ। वो आप, अगर आप उनमें से नहीं हैं तो आप अपने आप को उसमें कंसिडर ना करें। ठीक है, मैं औरत के खिलाफ क्या, मैं औरत के 100% हक में हूँ, औरत के हर हकूक के हक में हूँ। क्योंकि मैं कौन होता हूँ औरत के हकूक गज़ब करने वाला? इस्लाम औरत को हकूक देता है। ठीक है, औरत के हकूक मर्द से ज़्यादा है कई जगहों पे। ठीक है, औरत के हकूक मैं तो देने ना देने वाली बात कर ही नहीं सकता। लेकिन जहाँ फेमिनिज्म की बात आ रही है वो एक अलग चैप्टर है। लेकिन जिस फेमिनिज्म की बात मैं अब करने लगा हूँ ये एक धंधा है, गंदा धंधा है, और ये धंधा मैं अब एक्सपोज करने लगा हूँ आपके सामने। और ये वो औरतें जो अपने आप को इनके साथ जोड़ती हैं, काइंडली अपने आप को सोशल डिस्टेंसिंग कर लें इस वेरिएंट से। 6 फुट का फासला रखें कम से कम, बल्कि 10 फुट का फासला रखें इस वेरिएंट से। ठीक है, क्योंकि ये मैं आपको बताता हूँ ये आपकी सगे नहीं है, ये सिर्फ बेशर्मों का धंधा है। औरत मार्च की जो ऑर्गेनाइजर है ना, जो ऑर्गेनाइजर है, ठीक है, क्या नाम है उसका? तूबा सईद। उसकी ट्वीट आई है, पहले मैं आपको वो सुनाता हूँ, फिर असद जमाल की ट्वीट सुनाता हूँ, फिर रीमा उमर की सुनाता हूँ। ठीक है, फिर जेबुना से बरकी क्या कह रही है, बकरी है कि बरकी है जो भी है। और आयशा सदीका एक साबिक ब्यूरोक्रेट है, हालांकि वो भी इनके टोले में होती हैं, लेकिन वो इनसे अगेंस्ट जा रही है, क्या मामला हो रहा है। तो ये सारी बातें अभी लेटेस्ट ये आपको मैं बताने लगा, औरत मार्च की ऑर्गेनाइजर तूबा की ट्वीट। ये जरा सुन लें जरा। I understand that people are upset and triggered. I understand that people are upset and triggered. But we shouldn't let our emotions get in the way of due process. जोर से सुने, जोर से गौर से सुने। Shouldn't let our emotions get in the way of due process. बिल्कुल, मैं कब कहता हूँ आना चाहिए, फेयर ट्रायल होना चाहिए, सब कुछ होना चाहिए, दैट्स ओके। लेकिन अगली सुने, आगे वो कहती हैं जी, असद जमाल इज एन एक्सेप्शनल लॉयर, लीगल पॉलिटिकल उनका वो ट्विटर हैंडल है, असद जमाल is an exceptional lawyer with a history of taking the most difficult cases. ठीक है, to slender him because he believes in due process is unfair. ये बीबी कौन है आपको इसका तारुफ कराता चलूं। अवामी पार्टी के नाम से कोई पार्टी है, लाल झंडे वाली, लाल रुमाल वाली। ये पिछले दिनों आपको पता है एक औरत मार्च के बाद एक मार्च निकली थी जिसमें लाल रुमाल पहन के वो लाल इनकलाब आप समझ सकते हैं, रेवोल्यूशन। ठीक है, उन्होंने लड़कियों ने लड़कों को कुत्ता बनाया हुआ था, वो पट्टे डाल के और उनको संगलियां डाल के ना वो बांध के। तो ये वो इनकलाब। ठीक है, ये वो फेमिनिस्ट का तर्जमान है जो कि एलजीबीटी के झंडों के हक में बोले। ठीक है, जिन्होंने कहा कि अगर कोई आता है लेके झंडे तो हम इनको मना नहीं कर सकते, इसको छोड़ें आप। ये वो है जो कि शुरू दिन से जिन्होंने ट्रेंड चलवाए यस वी सपोर्ट नूर मुकद्दम के नाम पे। क्या ट्रेंड चलाए, अब सुने जरा। यस ऑल मैन आर ट्रैश, यस ऑल मैन आर डॉग्स। सारे मर्दों को इन्होंने बेशर्मों ने डॉग कह दिया, ट्रैश कह दिया। आज मेरा भावे चैनल डिलीट हो जाए, मैं नहीं छोड़ने वाला। लेकिन अब आप लोगों ने भी जो करना है ना, मैं आपको बता दूं क्या करना है। जो आप लोग नूर मुकद्दम को सपोर्ट करते हैं, आप लोग अंदाजा नहीं कर सकते मेरे की तकलीफ में कितना हूं। आप लोगों को पता है मेरे व्यूअर्स को कि मैं 2 महीने से हर मरहले में नूर मुकद्दम के साथ खड़ा हूं। लेकिन मैं जो आज आपको बातें बताने लगा हूं, ये क्या कहती है, ये कहती है कि असद जमाल के, इसको नूर की फिक्र नहीं है। असद जमाल अपना बंदा ना। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, असद जमाल केस लड़ रहा है। असद जमाल है इनकी पार्टी में से, मतलब इनके सर्कल में से, वो एलिटिस्ट का जो एक मम्मी डैडी का बनैन माफिया का सर्कल। अब सुने, असद जमाल कौन है वो भी एक्सपोज करते हैं ना, वो आपको बताते हैं। असद जमाल की जगह अगर भोला रिकॉर्ड होता, ठीक है, इसने साइड लेनी थी, बाकी छोड़ें, आज अपनी ईमानदारी से बताएं। असद जमाल की जगह कोई मौलवी
کیس لاڑا ہوتا, ٹھیک ہے, تو انہوں نے کیا کہنا تھا, انہوں نے اس مولوی کی وہ کرنی تھی کہ یہ نور مقدم کے خلاف کیس لاڑا, ان کے ماں باپ کو چھڑوا رہا ہے. یہ منافقت ہے, سمجھیں میری بات, سمجھیں. یہ کہتے ہیں جی ڈیو پروسیس فیئر ٹرائل بالکل ہونا چاہیے. وہ کس نے کرنا ہے, وہ ملزموں نے کرنا ہے عدالت میں جا کے. ان کو حق ہے کہ وہ اپنا بیان دیں, بالکل دیں, حق ہے, اور جج صاحب کی مرضی ہے کہ وہ فیصلہ کریں سن کے. لیکن مجھے ایک بات بتائیں, ایک شخص اٹھ کے جا کے ان کو چھڑوائے ٹرائل میں, بیل میں نہیں, ضمانت میں نہیں, غور سے سنیں, ٹرائل میں ان کے حق میں بیان دے, دلائل دے ان کے حق میں, اور نور مقدم کی کریکٹر اسیسینیشن کرے. شوکت مقدم صاحب کے سامنے بیٹھا ہوں, شوکت مقدم صاحب, اور ان کے سامنے بیٹھا کہہ رہا ہو کہ نور مقدم کی گردن کاٹی گئی, اس کو ٹھڈے مارے گئے, کیونکہ وہ خواجہ آر ایس ایس قسم کی باتیں کر رہا تھا. اور پھر اس کے بعد وہ کہیں عدالت کے اندر کہ یہ اس ٹائم بکرے لے رہے تھے, یعنی کہ وہ جو چلان پڑھ کے سناتے ہیں, اور پھر ضرورت پڑنے پہ اس کی کردار کشی کی جائے. تو یہ توبہ سعید کو منظور ہے؟ یہ توبہ جو بھی کیا نام ہے, توبہ ایس ڈی اس نے رکھا ہوا ہے, میں ابھی کیا کہوں ان کو, ٹھیک ہے. اور ان کی بھی میں نے اور بڑی چیز ایکسپوز کرنی ہے, جائیے گا نہیں آج, ادھر ہی رکیں, بات سن کے جائیں, کیونکہ یہ اتنی تکلیف دہ بات ہے. میری گردن اکڑ گئی ہے یعنی کہ پڑھ کے, کہ یہ کیوں اکڑی ہے, کیونکہ کوئی اور کہتا اور بات تھی. یہ جو عورت مارچ کے کارڈ لے کے نکلتی ہیں کہ ہم عورت کی آزادی کے لیے نکلے ہیں, 8 مارچ کو نکلتی ہیں نا, ٹھیک ہے. اب 8 مارچ کو یہ نکلیں, ذرا کیوں نکلیں گی, کس وجہ سے نکلیں گی؟ نور بیچاری کا اتنا بے دردی سے قتل ہو گیا, اس کے ساتھ زیادتی ہو گئی, اس کے ماں باپ ملوث ہیں, 100% ملوث ہیں, ٹھیک ہے. اور ان کے ماں باپ کو ملوث ہیں یا نہیں ہے وہ چلیں عدالت فیصلہ کرے گی, وہ عدالت فیصلہ کرے گی. لیکن ان کے ماں باپ کی جو چیزیں سامنے آئی ہیں اس کے مطابق نور مقدم کے والد نے ان کو ملزم ٹھہرایا, ان کا FIR میں نام لکھوایا. تو اس پہ میں نے ایک بات کی تھی, سنیے گا. میں نے کہا تھا کہ اگر آپ نور کو سپورٹ کرتے ہیں تو آپ اس کے والد کے ساتھ کھڑے ہوں گے, آپ اس کے والد کے ساتھ کہیں گے وی سپورٹ نور مقدم. تو اس کے والد نے کہا ہے کہ یہ ظاہر کے والدین ملوث ہیں, تو آپ کیا کہیں گے کہ نہیں ان کو چھوڑ دو, تو پھر آپ کیسے سپورٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ عورت مارچ والی یہ جو توبہ ہے, اس نے کیا کہا ہے, اس نے کہا ہے کہ جو یہ وکیل ہے اسد جمال, ٹھیک ہے, وہ اپنا کام کر رہا ہے ڈیو پروسیس کے, اگر اس کو بلیو ہے, اور وہ بڑا اچھا وکیل ہے, اس نے اس کی تعریف کر دی ہے, نور کی ایک دفعہ بات نہیں کی, ٹھیک ہے. تو یہ جو بے شرمی, یہ جو عوام ٹریگر ہوئی ہے نا, ایکسیپشنل لائر ہے وہ, موسٹ ڈیفیکلٹ کیسز اس نے لڑے ہیں, بھاڑ میں جائے یہ چیز, بیکاز ہی بلیوز ان ڈیو پروسیس ٹو سلینڈر ہم. اس کو اس بات پہ باتیں کرنا یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے, یعنی کہ اس کی سیکیورٹی کرنے آ گئی ہے باڈی گارڈ بن کے, نور کی بات نہیں کر رہی. اپنی عورت مارچ کو لے کے یہ پروٹیسٹ پہ پوری ہزاروں لوگ لے کے نہیں پہنچی, وہاں پہ 90% عوام پہنچی ہوئی تھی, ٹھیک ہے, میں خود گیا تھا, میں نے دیکھا. اور کورٹ میں ہیئرنگ ہوتی ہے, ہیئرنگ پہ شوکت مقدم صاحب گرین ٹائی لگا کے آتے ہیں, کوئی وہاں پہ نہیں پہنچتا, ٹھیک ہے. یہ عورت مارچ کا نمائندہ, اور یہاں پہ کیا کر رہی ہے, اسد جمال کو بچا رہی ہے. اب ذرا اسد جمال پہ آ رہی ہے, اسد جمال پہ آ جائے ذرا. اب آپ کو میں آج سارے بتاتا ہوں یہ قصہ کیا چل رہا ہے. اسد جمال کہتا ہے جی, آپ ٹویٹ بھی دیکھ سکتے ہیں, نو اماؤنٹ آف میلائس اینڈ شارٹ سائٹڈنس یعنی کہ جس طرح میرے یہ آنکھوں کے چشمے لگے ہیں نا, یعنی کہ دور کی نظر کمزور ہو, یعنی کہ صاف لفظوں میں چھوٹے ذہن والے, چھوٹی سوچ والے, چھوٹی نظر والے. کس کو کہہ رہا ہے؟ عوام کو, جو کہ نور مقدم کی سپورٹ کر رہے ہیں. کین deter me from counting to do the kind of work I choose to do. I refuse to be dictated by self-righteousness. کہندا جی مینوں ڈکٹیٹ نہ کرو, میری مرضی, میں جو مرضی کراں, اور میں چھوٹی ذہنیت والے دے اگے نہیں ڈہن والا, ٹھیک ہے. اب یہ بات اس نے کیوں کی, اب میں آپ کو بتاتا ہوں. کل ایک بندہ ہے, کوئی فیس بک پہ پوسٹ کرتا ہے, ایک عادل صدیقی نام ہے شاید, ان کا نام دین سے نکل گیا میرا اس ٹائم. اس کی پوسٹ عائشہ صدیقہ نامی سابق بیوروکریٹ ہیں, وہ کرتی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ نورز مرڈر ظاہر مدرز لائر ایسوسیشن ود ہیومن رائٹس کمیشن پاکستان ڈزنٹ لیو اے گڈ ٹیسٹ ان دی ماؤتھ. یہ وہ نا عائشہ صدیقہ کہتی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ جو نور کے جو مرڈرر ہے ظاہر جعفر درندہ, اس کے جو والدین ہیں ذاکر اور عصمت, ان کو جو ٹرائل سمجھتے ہیں, ان کو جو چھڑوا رہا ہے وہ اسد جمال ہے, اور اس کی جو بیوی ہے اسد جمال کی, وہ ہیومن رائٹس کمیشن پاکستان پنجاب چیپٹر کی صدر ہے. تو ایک ہی گھر میں ہیومن رائٹس کمیشن کا نعرہ, اور ایک ہی گھر میں ملزموں کو چھڑوانے کا نعرہ. تو یہ کیا بات ہے؟ یہ بات ہے, یہ دیکھ رہے ہیں, سب گندا ہے پر دھندا ہے. یہ امی جان کہتی تھی کوئی دھندا چھوٹا نہیں ہوتا, اور دھندے سے بڑا میں اب کیا کہوں, کوئی بے شرم نہیں ہوتا. یقین کریں گھر میں پیسہ آنا چاہیے, بے شک ایک بندہ حق میں بول کے لے آئے, ایک بے شک خلاف بول کے لے آئے, ٹھیک ہے. اور عوام کیا ہے؟ عوام چے ہے, صاف بات ہے, جو بن جاتی ان کے ہاتھوں. یہ پالیٹکس جس طرح ہوتی ہے نا پالیٹکس میں, ٹھیک ہے, عوام کو یہ بیوقوف سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ لوگ جو ہے نور مقدم کی سپورٹ, دیکھیں عدالت میں تو فیصلہ کرنا ہے. میں سمجھتا ہوں عدالت ہو سکتا ہے ظاہر کو لٹکا دے, میں سمجھتا ہوں ہو سکتا ہے ان کے ماں باپ کو 10 سال سزا سنا دے, ہو سکتا ہے یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ ہار جائے کیس. لیکن یہ یاد رکھیں
वो क्या कहते हैं, बुरे वक्त में किसने डसा, और बुरे वक्त का साथी, और ये कि बुरे वक्त में पता लगता है कौन साथ है कौन खिलाफ है, ठीक है। वो क्या कहते हैं, तीर खा के देखा कमी कहाँ की तरफ, तो अपने ही दोस्त से मुलाकात हो गई है। तो वो नूर मुकद्दम इस औरत मार्च के लिए निकलती थी, स्पोर्ट के लिए, और दूसरी औरतों की, उसको क्या पता था मेरी गर्दन काट देगा एक दरिंदा, और ये औरत मार्च की जो ऑर्गेनाइजर है ये मिल जाएगी मेरे कातलों के वकील के साथ, मेरे कातलों के वकील के साथ, मेरे कातलों के वकील के साथ ये औरत मिल जाएगी। मतलब इतना गुस्सा चल रहा है, मुझे लग रहा है यूट्यूब ने वैसे मुझे कहना भाई क्या कर रहे हो, ठीक है, तो इसलिए मैं कंट्रोल कर रहा हूँ। हाँ, मैं आपको बताता हूँ, वो आयशा सिद्दीका ने ट्वीट की, उस पर आ गई जी ज़ेबुन्निसा बरकी, ये आके ये भी फेमिनिस्ट है, ठीक है। ये सारी एक टोला है। ये टोला कौन सा है, ये पाक फौज के खिलाफ बोलता है, ठीक है। इनको ये बिला वजह बोलता है, बिला वजह पाक फौज को मलाइन करता है, बिला वजह, ठीक है। ये लाल रुमाल पीटीएम का आपको पता है, ये वो टोला है। The author of this Facebook post should be ashamed of himself, ज़ेबुन्निसा बरकी। फिर निदा करमानी कहती है डिस्गस्टिंग, निदा करमानी तो मैं कहता हूँ बेड़ा ही गर्क है ना, ठीक है। मोहम्मद शुएब आदल जी ट्वीट करते हैं और उनके नीचे ये लोग आके ये करते हैं। फिर आ जाती है रीमा उमर। रीमा उमर बहुत बड़ी लॉयर है, एक चैनल पे भी आती है, यूट्यूब चैनल है औरत कार्ड, जहाँ पे इन्होंने नूर मुकद्दम की सपोर्ट की, कोई बात नहीं करनी, लेकिन बनियान माफिया की बात करनी। समझ रहे मेरी बात, समझ रहे मेरी बात, ये गर्मी बड़ी लगती है इसलिए औरतों को बनियान पहनने की इजाज़त दी जाए, ठीक है। ये इनकी बनियान माफिया की भी बात करते हैं। पहले ज़रा रीमा उमर पे आ जाए ज़रा। अच्छा, ये रीमा उमर कहती हैं जी कि दिस फेसबुक पोस्ट बाय मोहम्मद शुएब आदल इज फैब्रिकेटेड, मैलिशियस एंड डिफेमेटरी, और असद डजंट नीड एनीवन वॉचिंग फॉर हिज इंटेग्रिटी एंड करेज। उसकी करेज की बात कर रही है, असद जमाल की करेज की, मतलब ये उसकी करेज है कि वो जाके कातलों को बचा रहा है, ये उसकी करेज है, ठीक है। और ये रीमा उमर, आपको फिर बता दूं, ये जब जाहिर की सजाए मौत की बात हुई थी ट्विटर पे, तो ये खिलाफ बोली थी, कहती थी कि जो मर्जी उसने गुनाह किया है मैं सजाए मौत के फिर भी खिलाफ बोलूंगी, क्योंकि ये ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है। मतलब एक बंदा 100 बंदों को मार दे, सजाए मौत नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ह्यूमन राइट्स की वायलेशन, ठीक है, वायलेशन। मतलब इंसान की सोफिस्टिकेटेड भी भाड़ में गई, हर चीज़ भाड़ में गई। मतलब मैं क्या तमीज़ से बात करूं, क्या दिल रखूं, मतलब इन्होंने मुझे टंगना टंग दें, जहर को छोड़ दें, ठीक है, ये यही कर सकते हैं फिर। मतलब तबीयत खराब कर दी, यकीन करें। अब मैं आपको थोड़ा सा 1 2 3 करके बता दूं। रीमा उमर, सुन लें ज़रा, बहुत बड़ी चीज़ है, उभरती हुई चीज़ है, ठीक है। और ज़ेबुन्निसा बरकी, निदा करमानी, तूबा जो कि औरत मार्च की अम्मा है, ठीक है। ये सारी की सारी क्या कर रही हैं इस टाइम, असद जमाल को सपोर्ट। और असद जमाल कौन है, जो कि दरिंदे के माँ बाप को जमानत नहीं ट्रायल में बचा रहा है, ट्रायल में बचा रहा है। समझ रहे मेरी बात। अगली बात करने से पहले मैं आपसे ज़रूरी बात कर लूँ, जो लोग नूर मुकद्दम को सपोर्ट करते हैं ना, यहाँ से नहीं, क्योंकि यहाँ से बड़ा दिमाग बड़ा चलता है, और यहाँ से ये भी होता है, बड़ा कुछ होता है, ये यहाँ से सपोर्ट करते हैं ना, उन्होंने ये वीडियो जाके ट्विटर पे तूबा, या आप देख सकते हैं उसको, असद जमाल मेरी टेंशन छोड़ दें, मुझे इन्होंने लटकाना जो करना करें, ठीक है। और ये जितनी है ना, इनको जाके हर बंदे ने ये लिंक कॉपी करें और वहाँ जाके शेयर करें, हर जगह शेयर करें, क्योंकि ये पहुँचनी चाहिए इन तक, ठीक है। ये तूबा तक पहुँचनी चाहिए, क्योंकि तूबा, जब ये इनके ऑर्गेनाइजर से बात हुई मुख्तलिफ कि भाई आपकी औरत मार्च के अंदर LGBT, होमोसेक्सुअलिटी और ये हम जिस परस्ती के झंडे क्यों आते हैं, तो कहती हैं हम औरतों की आज़ादी के लिए निकले हैं, तो कोई औरत अगर अपनी आज़ादी के लिए ये चीज़ मांगती है तो हम उसे मना नहीं कर सकते, ठीक है। तो समझ रहे हैं मेरी बात, हम जिस परस्ती, ये इनकी जो साथ की टोला है ना, उसमें से एक लड़की ने लिखा हुआ था कि औरत रात को 12 बजे घर से जाए तो बाप या बंदे से पूछने की ज़रूरत नहीं है, शादी के बाद बॉयफ्रेंड हो, बंदे की कोई मजाल नहीं होनी चाहिए, बंदा अपनी बीवी को नहीं कह सकता कि कपड़े कैसे पहनो, कुछ नहीं कह सकता, उसका तो कोई मजाज नहीं, कोई पार्टनर है, सिर्फ रूममेट है, ठीक है। उसके अलावा ये जो लिविंग रिलेशनशिप है, इसके हक में भी इस तरह के टोले बोलते हैं। फिर ये जो कपड़े, आपको पता है मेरा जिस्म, इसको ये दूसरा रंग देती है, मेरा जिस्म मेरी मर्जी को, कोई दूसरा रंग नहीं है, बंदे तो पुत्र बनो, झूठ ना बोलिया करो, मेरा जिस्म मर्जी का यही मतलब है जो इन्होंने किया था, बाद में फिर जाते हैं मुकर जाते हैं, मतलब हमें यहाँ पे चे लिखा हुआ है, ठीक है। ये मतलब था कि ये जो मतलब वटएवर हम पहने तो कोई इसको जज ना करे। देखिए मेरी नज़र में कोई कुछ भी पहने, भावें नीचे से दिखाए भावें ऊपर से दिखाए, करे, मुझे कोई हर्ज नहीं। लेकिन अगर आप कहते हैं कोई बात भी ना करे और अपनी दफ़ा कहते हैं फ्रीडम ऑफ स्पीच, और दूसरे की फ्रीडम ऑफ स्पीच पे ताला लगा देते हैं पकड़ के, तो ये दिस इज़ नॉट फेयर। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, कोई मौलवी, ठीक है, कोई मौलवी ये असद जमाल की जगह केस लड़ा होता ना इसके माँ बाप का, तो इन्होंने उसको इतना गंदा करना था क्योंकि वो मौलवी होना था। ये अपने जो एक सर्कल है ना, एक लड़की ने इल्ज़ाम लगाया, औरत मार्च के ऑर्गेनाइज़र ने मुझे हरास किया, बंदा था वो, औरत मार्च की ऑर्गेनाइज़र का बॉयफ्रेंड था, ठीक है, ट्विटर पर इल्ज़ाम लगाया। वो कहती मैं पिट गई, लेकिन उसने कुछ नहीं किया क्योंकि वो दोस्त था उसका, लड़की का, तो यानी कि मुझे औरत मार्च की ऑर्गेनाइज़र की दोस्त ने हरास किया, ठीक है। तो ये वहाँ पे होते हैं धंधे गंदे।
اور یہ خود یقین کریں، یقین کر لیں، جو لوگ کہتے ہیں نا ہم فیمنسٹ ہیں، ان کو بھی کہہ رہا ہوں، خدا کے لیے یقین کر لیں کہ میں خود عورت کے حقوق میں کھڑا ہوں گا، آپ کے ساتھ کھڑا. آپ جو لوگ دیکھتے ہیں نور مقدم پہ، میں نہیں بول رہا، یہ سب دھندا ہے. دھندا کس چیز کا ہے؟ اپنا منجن بیچنے کا. اپنا منجن کیا ہے؟ یعنی کہ ان کا جو دوست ہے یا سمجھ رہے ہیں نا ان کی سرکل ہے، اس کے اندر کوئی بندہ کسی کو ہراس بھی کر دے گا، چپ رہیں گے. ابھی یہ زبیر عمر اس کی ویڈیو لیک ہوئی تو یہ ساری فیمنسٹیوں کی میں نے ٹویٹیں پڑھی ہیں تو پتہ ہی کہہ رہی ہیں، کل سے کہہ رہی ہیں کہ اس کا ذاتی معاملہ ہے، چھوڑ دے اس کا ذاتی معاملہ ہے. یہی تو گندگی یہ چاہتی ہیں کہ کیونکہ ان کی اپنی نہ لیک ہو جائے، کیونکہ ان کو یہ ٹینشن ہونی ہے کہ ان کی اپنی نہ لیک ہو جائے، ان کا ذاتی معاملہ ہے. آپ مجھے ایمانداری سے بتائیں، یہی کسی مولوی کی ویڈیو لیک ہوئی ہوتی، بتائیں نا، تو اس نے کہنا تھا انہوں نے کہ یہ ذاتی معاملہ ہے؟ بتائیں انہوں نے کہنا تھا کہ ذاتی معاملہ نہیں نا. ہپوکریٹ منافق. جو بندہ بھی اسد جمال جو مرضی کرے، اس کو ہمیں کچھ نہیں کہتے، وہ ٹھیک ہے، وہ پیسے کما رہا ہے، اس کا رائٹ ہے، وہ کروڑوں روپیہ لے، وہ 2 کروڑ روپیہ لے. مجھے ایک بات بتائیں، عمران خان صاحب نے کہا کہ نور میری بیٹی کی طرح ہے، ٹھیک ہے. اگر عمران خان صاحب جا کے وہاں پہ عدالت میں کہتے ہیں کہ ظاہر کے والدین کو چھوڑ دو، ٹھیک ہے، ظاہر کے جو درندے کے والدین ہیں اس کو چھوڑ دو، تو آپ کیا کہیں گے کہ عمران خان مطلب ٹھیک ہے؟ انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان نے کہ میں نور میری بیٹی، تو اگر ظاہر کے والدین کو کہیں گے چھوڑ دو، تو اسد جمال کیا کر رہا ہے؟ یہی کر رہا ہے نا کہ ظاہر کے والدین کو چھوڑ دو. اور طوبہ سعید کیا کہہ رہی ہے، ریما عمر کیا کہہ رہی ہے؟ وہ کہہ رہی ہے وہ بالکل ٹھیک کر رہا ہے، وہ کریجیس لائر تو نہیں، مجھے لائر لگ رہا ہے، وہ دوسرا لائر. یار سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اپنے گھر میں ہیومن رائٹس کمیشن کا وہ بیٹھا اس کی بیگم، ٹھیک ہے. میں بڑے تحمل سے ویڈیو بناتا ہوں، یقین کریں، لیکن تحمل گیا کیا زندگی ہے، کیا منافقت ہے، سب مل کے ہم کو وہ بنا رہے ہیں، بس سب مل کے بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے. سزا بعد میں دیکھیں، کل ضمانت کا فیصلہ آئے گا، وہ چیزیں بعد میں ہونی ہیں، لیکن ایکسپوز ہونا چاہیے. یہ جتنے لوگ ہیں، میں نے نام لیے ہیں آپ کے سامنے، سب ٹویٹر پہ بیٹھے ہیں، یہ سب کو میری ویڈیو شیئر کریں، ہر بندہ کرے، 1,00,000 دفعہ کریں، 2,00,000 دفعہ کریں، پلیز یہ کریں گے آپ، کیونکہ یہ ان تک پہنچے کہ میں نے ان کے بارے میں بھی کچھ اور باتیں بھی کرنی. ویڈیو بڑی لمبی ہو گئی کہ یہ جو ایجنڈا ہے عورت مارچ کا، یہ بیسکلی ہے کیا، ٹھیک ہے. یہ ایویں نہیں ساری دنیا پھرتی کہ یہاں پہ تباہی پھیرنے آئے ہیں، جو ویسٹ کا لے کے آ رہے ہیں. ان کو جب ہم کہتے ہیں کہ آپ کو اگر عورت کی حقوق کا مسئلہ ہے تو آپ وہ بات کریں، آپ یہ ننگی آزادی کی بات کیوں کرتے ہیں؟ تو کہتے ہیں ہمیں وہ بھی مسئلہ ہے، وہ بھی. تو پھر نور کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ایک عورت ہونے کی ہوتے ہوئے، اس سے بڑی زیادتی کسی عورت کے ساتھ ہو سکتی ہے؟ عورتیں وہ مجھے بتاؤ، اس سے زیادہ کسی سے زیادتی ہو سکتی نہیں؟ نہ ہو سکتی. تو اگر اس زیادتی پہ بھی آپ نے اپنے چبل کو جا کے سائڈ لینی ہے، اسد جمال کی جا کے سائڈ لینی ہے، تو پھر آپ یار میں ابھی کہتا ہوں اسد جمال جو مرضی کرے، وہ وکیل ہے، پیسے لے، 2 کروڑ لے، بینٹلے لے، جو مرضی کرے، لیکن آپ کیسے سائڈ لے سکتے ہیں؟ میرے سمجھ نہیں آ رہی منافقت کی. باقی یہ ہے کہ میں یہاں سے اجازت چاہتا ہوں، اور ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.